ayda ho bachcha salomatda. Qizi bezaro, beza. Da huzur rain. Упада бокшовича Мали вика на. Мали! О, Мали! О, जी! ओ, बच्चा से, बच्चा से, बच्चा से, बच्चा से, बच्चा से, सगळ्यात मातुके. perfect tahu. Ali, woi. जी हुकुम चलो यार जी नारोन में शिकावला नारोन मली जो खोडेर सख्त रहा है बच्चा साहब देर सख्त रहा हाँ चित्तौदा से गड़ी हुआ जी तो चेहरे दे बेबंदी बस करा हो तो हम बच्चा साहब तो अल्लाह सानार लागी दी गिरफ्तार कर जाऊं कुछ ना बच्चा साहब दा तेरा मोतारो नाउंसा जी ना मैं तो por special anar presa turte awa ki se makawa يا أمتنا شد الحيل ना केरी रांके दीवान दरना कमाल गिलास डाश दखो दा मदीज कोल तसमर जुते पैसे पकाए दखो टैक्स बचा टैक्स मली जी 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 तेरा में रोकला उधर चलिए रोकला हाँ ये बात अच्छा है यो गिलास बला रोड़ा गलत था शाबाश حقق أملك هو الرايي اهتف الله اسمى ضايعه انشد هدفك لا تنزاح جاهد ده أصلا خبر هذا أيوة نرنا هم كمال جلاس جاكشو ده غانارو خودغن چونکه نیم گلاس جاكشو जी बादशाह साहब सचाल लोगों को बदा अनार बंदा बदा गिलास तो सचालों को बादशाह साहब जाना मान ओढ़ो मैं खबर था तबा बादशाह साहब दसे दो जे अनारा गादा बीटा गादा पिया गाए जिया गाए ओ दागा दो बादशाह साहब तो पंजाब चपार बोला ओ अच्छा पार हो गया था ये बादशाह साहब कुछ होगा आपने अब तक जेल की जंजीरों और सलाखों का लोहा देखा है जिला साहब कालिया की हिम्मत का फौलाद नहीं देखा बादशाह साहब सोचते पूको कहा खबर दो यहाँ चले पार हो गया जाना मान ओढ़ो
ملي जी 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 دا تیرا واخلا जी وایستو ته اختیار ده چې په دغه تیره ته دې مونه خپل سره قلم کوی شي बादशाह है साहब غلی जी چې دومره قیمتي خبره ده وکړه जी چې مو په د خپلې 40 ساله بادشاهت شي जी دومره قیمتي خبره نه چېرې الوتلې ده نو نه مې چېرې تجربه شوې حقیقت شي जी چې د مو په نیت چې فرق راغی حالانکه ګیلاس هغه ده او انار هغه ده خو د پیله انار نه مکمل ګیلاس ډک شو जी او د دغه انار نه نیم ګیلاس ډک شو شد العزيم بالصبر وازرع نصرك لو بالقبر وبكرة نسلك يحمي النصرون شد العزيم بالصبر وازرع نصرك لو بالقبر وبكرة نسلك يحمي النصرون زکات تاني چې انما الاعمال بالنیات د هر عمل دار و مدار نشته څه په نیت ده هیڅ چیرې په نیت شپار مارو ولې